अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है कि आप हजरात बखैर व आफियत होंगे। आज मैं न्यू क्लास के साथ हाजिर हुआ हूँ और अगर आप शुरू से कलाम पाक पढ़ना चाहते हैं तो इस क्लास में शामिल हो सकते हैं। और अगर आप कलाम पाक पढ़ रहे हैं लेकिन दुश्वारी पेश आ रही है, हिजे करने की आदत है, तो भी आप इस क्लास में शामिल हो सकते हैं। इसलिए कि मैं आसान करके और आम फाहम ज़ुबान में कुरान को सिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले इस किताब के बारे में बता दूं कि इस किताब का नाम है नूरानी कायदा। अगर आपके पास मौजूद है तो बहुत बेहतर, अगर मौजूद नहीं है तो आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं या किसी दीनी कुतुब खाना से खरीद सकते हैं। तो इस किताब को शुरू करने से पहले कुछ बातें बताना ज़रूरी समझता हूँ, ताकि आपको एहसास हो सके कि कुरान पाक पढ़ना बहुत मुश्किल नहीं, लेकिन लोगों ने उसको मुश्किल बना डाला है। कुरान पाक पढ़ने के लिए सबसे ज़रूरत जो होती है वह हरूफ है। दूसरे नंबर पर जो है वो वावेल्स है। अगर मैं इंग्लिश की बात करूं तो उसमें 26 लेटर्स होते हैं, जिनमें से 5 लेटर्स निकाल दिए जाते हैं जो वावेल्स होते हैं, और जो बाकी बच जाते हैं वो कॉन्सोनेंट होते हैं। अगर मैं अरबी में बात करूं तो अरबी में ऐसा नहीं है। कुछ वावेल्स ऐसे होते हैं जिनकी शक्ल बनाई जाती है, जैसे ज़बर, ज़ेर और पेश। और कुछ वावेल्स ऐसे होते हैं जो अल्फ़ाबेट से लिए जाते हैं, जैसे अलिफ, वाव और या। लेकिन याद रखें ये कभी वावेल्स होते हैं और कभी कंसोनेंट होते हैं। और तीसरे नंबर पर ऐड कर सकते हैं जज्म और तशदीद को। अगर आप इन तीनों को जान लेते हैं तो आपके कुरान पाक पढ़ना बहुत ही आसान हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको किताब की तरफ लेकर चलता हूँ। इस किताब में तख्ती से पढ़ाया गया है, तख्ती नंबर से, यानी लेसन नंबर से। इस किताब में तख्ती की नंबर की बात करूँ तो टोटल तख्ती नंबर है 28। जो पहला तख्ती नंबर है उसमें मुफरदात को बताया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं, मुफरदात के बारे में पढ़ते हैं कि तख्ती नंबर 1 मुफरदात। मुफरदात कहते हैं अलग अलग हर्फों को, जैसे कि अलिफ, बा, ता, सा। इसमें ये हरूफ देखें कि अलिफ अलग है, बा अलग है, ता अलग है, सा अलग है। लेकिन अगर इनको मिला दिया जाए, अलिफ, बा, ता, सा, तो ये मिल गए तो ये मुरक्कबात हो जाएंगे। तो अलग अलग हर्फों को मुफरदात कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं सबक। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईनु या फत्ताह रब्बि ज़िदनी इल्मा। तख्ती नंबर 1 मुफरदात। अलग अलग हर्फों को मुफरदात कहते हैं, जैसे अलिफ, बा, ता, सा। तो आप इन तीनों को देखें, तीनों की शक्लें एक जैसी हैं, लेकिन नुक्तों से इसे फ़र्क करेंगे। मसलन बा में 1 नुक्ता है, ता में 2 नुक्ते हैं और सा में 3 नुक्ते हैं। तो नुक्तों के साथ इन्हें फ़र्क करेंगे। जीम, हा, हा का जो मखरज है वह हलक है। खौ, अब इन तीनों को में 1 नुक्ता है, हा नुक्ता से खाली है, और खौ में 1 नुक्ता ऊपर है। दाल, दाल। अब इन दोनों की शक्लें एक जैसी हैं, लेकिन नुक्तों के ज़रिए फ़र्क करेंगे। और दाल, दाल की आवाज़ को और दाल के मखरज को सही करेंगे। दाल नरमी के साथ अदा होता है। रौ, ज़ा। अब इन दोनों की शक्लें एक जैसी हैं, लेकिन नुक्तों से फ़र्क करेंगे कि रा नुक्ता से खाली है और ज़ा में 1 नुक्ता है। सीन, शीन। इन दोनों की शक्लें एक जैसी हैं, लेकिन नुक्तों से फ़र्क करेंगे और शीन के तलफ़्फ़ुज़ को सही करेंगे। शीन, इसमें सीटी की आवाज़ ज़्यादा है, और सीन में इसमें सीटी की आवाज़ हल्की है।
صاد، غاد، صاد کو دیکھیں، صاد یہ موٹا حرف ہے، اس لیے اسے موٹا کریں گے، اور غاد، غاد کے مخرج کو صحیح کریں گے۔ یہ تھوڑا سا مشکل ہے، لیکن اسے کوشش کرنے سے انشاءاللہ ہو جائے گا۔ تو غاد کا جو مخرج ہے وہ زبان کی کروٹ کو آپ داڑھ سے ملائیں گے، اوپر کے داڑھ سے، تو غاد، غاد ادا ہوتا ہے۔ ان دونوں کی شکلیں بھی ایک جیسی ہیں، لیکن نقطوں سے فرق کریں گے۔ تو طا یہ موٹا حرف ہے، اس لیے موٹا کر کے پڑھیں گے، اور ظا کا تلفظ صحیح کریں گے، اور ان دونوں کو نقطوں سے فرق کریں گے۔ عین، غین، تو عین نہیں کہنا ہے اور غین نہیں کہنا ہے، عین نرمی سے ادا کرنا ہے، غین اسے بھی نرمی سے پڑھنا ہے۔ ان دونوں کی شکلیں بھی ایک جیسی ہیں، نقطوں سے فرق کریں گے۔ فا، قوف، قوف، کاف، ان دونوں کے آواز، ان دونوں کے مخرج کو صحیح کرنا ہے اور اسے صحیح سے ادا کرنا ہے۔ فا، قوف، کاف، لام، میم، نون۔ نون اور میم کو جب ہم پڑھیں تو ایک بھی آواز ناک میں نہیں جانی چاہیے، بغیر ناک میں، اور میم کو ادا کرتے وقت ناک میں آواز نہیں لے جانا ہے، بلکہ اس کے صاف کرنا ہے۔ اس طرح سے پڑھیں گے، میم، نون، واو، ہا، حمزہ، یا۔ اب ان کو دیکھیں، ان پر کیا ہے کہ انہیں پہچاننا ہے، یہ امتحان کی شکل میں ہے۔ تا، تو، اب ان دونوں کی تلفظ کو صحیح کرنا ہے۔ تا یہ نرمی سے ادا کرنا ہے، اور طا کو موٹا کرنا ہے۔ الثا، سین، شین، صاد، یہ چاروں حروف کی ایک جیسی آواز ہے، نہ جاننے والوں کے لیے، جو شروع میں سیکھ رہے ہیں ان کے لیے، لیکن چاروں کی آواز کو اور چاروں کے مخرج کو صحیح کرنا ہے۔ تا میں سیٹی کی آواز نہیں ہوگی، سین سیٹی کی آواز ہلکی ہوگی، شین یہ اس میں زیادہ ہوگی، اور صاد اس کو موٹا کر کے پڑھنا ہے، پور کر کے پڑھنا ہے۔ ہا اور ہا یہ حلق سے ادا ہوتا ہے، یعنی درمیانی حلق سے، اور ہا یہ شروع حلق سے ادا ہوتا ہے۔ خو یہ موٹا حرف ہے، خو حلق سے ادا ہوتا ہے۔ قوف، قوف اس کو موٹا کرنا ہے، اس کا مخرج ہے زبان کی جڑ، تو زبان کی جڑ سے اسے نکالیں گے، قوف، ذال، زا، غاد، غا، یہ چاروں کے مخرج کو آپ کو صحیح کرنا ہے۔ یہ چار ہو گئے، اور اوپر میں سا، سین، شین، صاد۔ اگر یہ 8 کے مخرج کو آپ جان گئے، نکالنا سیکھ گئے، تو سمجھیں کہ آپ نے مخرج کو جان گیا، اور آپ نے حروف کی ادائیگی کو جان گیا۔ تو ذال، زا، غاد، غا۔ ذال جس طریقے سے ثا کو ادا کیے تھے، اسی طریقے سے ذال کو ادا کرنا ہے۔ زا سیٹی کی آواز ہوگی، اور غاد یہ مشکل حروف میں سے ہے، تو زبان کی کروٹ کو اوپر مسوڑے سے ملائیں تو غاد ادا ہوگا، اور غا یہ بھی، اس کا بھی مخرج کو صحیح کرنا ہے۔ غا یہ موٹا حرف ہے۔ الف، عین، عین اس کو آپ کو حلق سے ادا کرنا ہے۔ نون، نون کو ادا کرتے وقت اس بات کا خیال رکھیں کہ اس کی آواز ناک میں نہیں جانی چاہیے۔
با، فا، غین، غین یہ بھی موٹا حرف ہے، اس کے ادائیگی میں آپ کو نرمی سے ادا کرنا پڑے گا۔ غین، یا، جیم، میم، لام، دال۔